अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक हूँ। मेरा कोई इरादा नहीं था व्लॉग बनाने का आज, बिल्कुल भी। बैठी हुई थी, ये चीज़ें थोड़ी थोड़ी सी ख़त्म हुई थी, तो मैंने बच्चों के बाबा से कहा कि थोड़ी थोड़ी लेके आएँ, क्योंकि ये मौसम अब ज़रा तब्दील हो रहा है ना, तो फिर ये पड़ी पड़ी इनको कोई ना कोई चीज़ लग जाती है, तो उतनी क्वांटिटी में लाएँ जितनी इस्तेमाल हो जाए, तो दोबारा फिर मंगवा लेंगे। तो ये चीज़ें लेके आए थे, ये मेरी टैबलेट्स थी, ये बेटे के सिरप थे डॉक्टर ने लिखे, तो वो लेके आए, ये फ्रूट वगैरह सारा ना। तो मैं ये संभाल रही थी चीज़ें, सबसे पहले ये स्ट्रॉबेरी पे मेरी नज़र पड़ी। यकीन करें, मैं बता नहीं सकती कि मेरे कैसे रोंगटे खड़े हो गए, और मुझे वाकई मेरी ज़ुबान से खुद ब खुद और दिल ने ये कहा कि और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे, सूरह रहमान की। तो मुझे वाकई याद आया, अल्लाह मियाँ ये देखें कितने खूबसूरत उन्होंने किए हैं। ये देखें ज़रा, ये देखें एक एक गुठली के साथ उन्होंने कितने कितने ये बनाए हुए हैं, और मुझे कोई ये देखने में खूबसूरत लगी। तो फिर मेरा दिल चाहा कि मैं ना ब्लॉग बना लूँ। देखिए माशाल्लाह से कितने फ्रेश हैं। अल्लाह ताला ने इंसान के लिए कितनी कितने खाने के लिए ऐसे ऐसे मेवे, ऐसे ऐसे फ्रूट्स, ऐसी ऐसी चीज़ें बनाई हैं कि हम लोग शुक्र ही नहीं कर सकते। हम तो अपने परवरदिगार का वाकई नहीं शुक्र अदा कर सकते। अल्लाह ताला ने हम तो इसी बात का नहीं शुक्र अदा कर सकते कि उसने हमें अच्छी सेहत दी, उसने हमारे सारे अज़ा कायम रखे, वो हमें बोलने की तौफीक देता है, चलने की तौफीक देता है, हाथ हमारे कायम है, खा सकते हैं पकड़ के, काम कर सकते हैं, चल सकते हैं, बोल सकते हैं, दौड़ सकते हैं, अपनी मर्ज़ी कर सकते हैं। बाकी ये खाने वाली नेमतें तो बहुत बाद की बात है। हम तो उस तंदुरुस्ती का ही, जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, उसका ही शुक्र अदा नहीं कर सकते। तो कुजा कहाँ ये इतनी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये सारी नेमतें उतारी परवरदिगार ने। ऐ अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। ऐ अल्लाह सबके रिज़्क़ को वसी कर, ऐ अल्लाह सबको हक हलाल की खाने की तौफीक अता फरमा, और सब के लिए आसानियाँ अता फरमा परवरदिगार। आमीन सुम्मा आमीन। हमें अल्लाह पे कुछ यकीन है, हमें सारा है, लेकिन अगर मुकम्मल तवक्कल हो तो हम परेशान क्यों हों, हम इतना ज़्यादा स्ट्रेस क्यों लें। अगर हमें ये यकीन हो कि ये होना ही होना है, ये होके ही रहना है, कोई बात है, जब तक हर बात को हम इस बात पे टाल देते हैं, कोई काम हो जाए तो हम कहते हैं बस ये अल्लाह ताला ने लिखा ही ऐसे था। हाँ, यकीन है हमारा कि अल्लाह ताला ने लिखा ही ऐसे था, लेकिन अल्लाह ताला ने ये फरमाया है कि क्या मैंने तुम्हें अकल नहीं दी ए इंसान, क्या तुम सोचते नहीं हो, क्या तुम सूझबूझ नहीं रखते, क्या मैंने तुम्हें दो रास्ते नहीं दिखाए कि ये सही है ये गलत है, क्या मैंने ये नहीं बताया कि मेहनत में अज़मत है, मेहनत करो। जब हम लोग किसी चीज़ को पाने की कोशिश करते हैं, कोई बच्चा इम्तहान देता है, जब तक कोई भी काम है हम पूरी कोशिश नहीं कर लेते, आखिरी हद तक हर हरबा नहीं आजमा लेते उसके लिए कि अच्छा ये ऐसे काम कर लें, ये ऐसे मेहनत कर लें, इसको ऐसे हासिल करना चाहिए, कोई किसी से मुशावरत भी कर लें, सब कुछ, यानी अपनी अनथक मेहनत के बाद भी अगर हम कुछ हासिल नहीं कर पाते, तब हम ये कह सकते हैं कि ये काम, ये चीज़, ये कामयाबी जो भी है, कुछ भी ताल्लुक़ ये हमारी किस्मत में नहीं था, अल्लाह ने लिखा। लेकिन अगर उसके बग़ैर, कोशिश किए बग़ैर ही हम कह दें, हाथ पे हाथ रखे बैठे रहें और उसके लिए उतनी कोशिश ना करें, उतनी तगोदो ना करें, और कहें कि ये हमारी किस्मत में नहीं था, ये भी गलत है। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है अपने हर काम में अपनी पूरी ताकत सर्फ कर दो, और जब उसके बावजूद वो हो ना पाए तो तब कह दो कि ये किस्मत में नहीं, वरना किस्मत को दोष ना दो। मेहनत करो लगन से हर काम में,
ہر بات میں، ہر کرنے میں جب ہم کوشش کرتے ہیں، اپنے بہت سارے کام ہم بھی دیکھتے ہیں جس میں ہماری دلچسپی ہوتی ہے، ہم اس کو بہت خوش اسلوبی سے کرتے ہیں اور الحمدللہ ہم اس میں کامیاب بھی رہتے ہیں۔ تو اسی طرح ہے نا، جو بھی کام کریں دلچسپی سے محنت کریں، انتھک محنت، تو اگر ہماری قسمت میں وہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے تو وہ ضرور ہو کر رہے گا۔ اب سٹریس اسی لیے بڑھ گیا ہے نا، بہت پریشان رہتے ہیں، کچھ یہ میڈیا نے بھی رشتوں کو دور کر دیا ہے، موبائل نے دور کر دیا ہے۔ مجھے پتہ ہے جب میں ہاسٹل میں تھی لاہور، تو تب وہاں موبائل رکھنے کی پرمیشن نہیں ہوتی تھی۔ تو آپ یقین کریں، جب ہمارا رات کو ڈنر کے بعد ہماری دوبارہ رول کال ہوتی تھی، ہم ہال میں ساری بچیاں اکٹھی ہوتی تھیں نا، تو تب بتایا نا کہ موبائل کا مطلب رکھنے کی پرمیشن نہیں تھی، تو لیٹرز آتے تھے۔ تو یقین کریں، جب مجھے پتہ ہوتا تھا نا، ظاہر ہے سب کو پتہ ہوتا تھا کہ اب رول کال ہوئی ہے، تو اب جن جن بچوں کے لیٹرز آئے ہیں وہ وارڈن جو ہے نا وہ ہمیں اب دیں گی۔ اور تب مسئلہ بھی یہ ہوتا تھا کہ پہلے وارڈن چیک کرتی تھیں، خود لیٹر پڑھتی تھیں، خط جو تھا نا پہلے خود پڑھتی تھیں، پھر وہ آگے بچیوں کو نا خط کی پرمیشن ہوتی تھی دینے کی، تو انہوں نے پہلے خود پڑھنا پھر دینا۔ میرا دل دھک دھک کرنے لگنا، میں نے کہا نا ابھی آئے گا، ابھی آئے گا گھر سے خط۔ تو میری کزن ہی لکھا کرتی تھی، اس نے گھر کی تفصیل لکھنی ایسے جیسے جیسے میں نے خط پڑھنا، یقین کریں وہ جیسے بندہ ڈوب نہیں جاتا، تو ہر معاملہ جو گھر کا لکھتی تھی نا، وہ جو کچھ بھی ہوتا تھا، تو مجھے ایسے لگنا جیسے میں خود اس میں سے گزر رہی ہوں۔ ایک دفعہ پڑھنا، پھر دوسری دفعہ پڑھنا، پھر تیسری دفعہ پڑھنا، دل چاہنا اسے پڑھتے ہی جائیں اور خط کو اپنے ساتھ لگانا، چومنا۔ اگر سسٹر نے خط لکھنا، بہن نے، تو بھی اتنی دفعہ اسے پڑھنا کہ مزہ ہی آ جانا۔ اور یہ بھی ڈرنا جب وارڈن نے خط دینا نا، ہم نے یہ بھی ڈرنا کہ اب اگر کوئی گھر والوں نے ایسی بات لکھی ہوئی، یا ہم نے کوئی ہاسٹل کی، کالج کی شکایت لکھی ہوئی اور گھر والوں نے اس کے جواب میں کچھ لکھا ہوا، تو ہماری کم بختی آ جاتی تھی۔ تو بہت سی یادیں تھیں، تو سٹریس بھی نہیں تھا، پریشانیاں بھی نہیں تھیں، موبائل نہیں تھا، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے تھے۔ اس سے پہلے جیسے میں نے بتایا کہ ہاسٹل میں خط آتے تھے، اسی طرح امی بتاتی ہیں کہ جب موبائل نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھا، تو خط ہی آتے جاتے تھے، خط پڑھنے، کسی کو لکھنا، انتظار رہنا، 2 ہفتے بعد پھر انتظار کرنا کہ خط کا جواب آئے گا۔ تو پوسٹ مین اماں کہتی ہیں آتا تھا، انہوں نے نوک کرنا، پتہ چلنا خط آیا ہے۔ تو میں وہ محسوس کر سکتی تھی اپنی امی کی باتیں، کیونکہ میں ان میں سے گزر چکی تھی۔ ہاسٹل میں خط آتے تھے، اتنا مزہ آتا تھا پڑھنے کا، فرینڈز ایک دوسرے سے شیئر کرتی تھیں کہ میرے گھر میں یہ ہوا، میرے بعد یہ ہوا۔ کوئی گیسٹ آئے ہوتے تھے تب بھی گھر والوں نے بتایا ہوتا تھا، کوئی فنکشن ہوتا تھا، بعد میں کچھ بھی ہوتا تھا نا، تو وہ بہت نا تفصیل سے لکھتی تھیں، تو پڑھنے کا مزہ آتا تھا۔ کوئی مہمان آنا ہوتا تھا، اچانک ہی آ جاتا تھا، اتنی خوشی ہوتی تھی بہت زیادہ کہ مہمان آ گیا جی، بات ہی کچھ اور ہوتی تھی۔ اور یہی باتیں خطوں میں بھی شیئر ہوتی تھیں، ہم لوگ پڑھتے تھے وہاں پہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ اب تو موبائل آ گیا ہے، اب تو چاہے ہمسایوں میں یا ساتھ والوں میں تو کہتی ہوں گھر میں ہی ایک دوسرے کو اتنی دیر میں بات پتہ نہیں چلتی جتنی دیر 7 سمندر پار باتیں پہنچ جاتی ہیں۔ اتنا اچھی بات بھی ہے، اچھا ظاہر ہے زمانے نے ترقی کی، فاصلے کم ہو گئے، باتیں ہونے لگیں، ویڈیو کالز ہونے لگیں۔ پہلے لوگ باہر جاتے تھے، کسی کے ہسبینڈ، کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی، کسی کی بہن، جو بھی رشتہ دار عزیز و اقارب باہر جاتے تھے تو اتنے اداس ہوتے تھے کہ کیا کریں۔ تو اب تو میڈیا نے، یہ سوشل میڈیا نے فاصلے اتنے کم کر دیے ہیں کہ اب تو ویڈیو کال کر لیں، منٹ میں ایک دوسرے سے بات کر لیں۔ بہت اچھی بات ہے، یہ ترقی کر لی، مطلب بہت زیادہ آسانیاں ہو گئیں۔ جہاں آسانیاں ہوئی ہیں نا، وہاں پہ مشکلات بھی بہت ہوئی ہیں، کیونکہ ہر کوئی موبائل میں اگر فارغ ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کیا جی سارا دن کے تھکے ہارے آئے ہیں، تھوڑا موبائل بھی نہ دیکھیں۔ جہاں اس کے فائدے ہیں، نقصانات بہت ہی زیادہ ہو گئے ہیں۔ ہر کوئی آتا ہے، دیکھتا ہے،
अपना फ़ारग होता है तो वो मोबाइल पकड़ लेता है। पास बैठा इंसान वो चाहे बात करना भी चाह रहा है ना, तो उसे परवाह ही नहीं दूसरे इंसान को कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, क्या मतलब वो शेयर करना चाह रहा है। तो इसी से स्ट्रेस बढ़ता है, एक दूसरे की बातें नहीं समझी जाती, एक करना चाहता है दूसरा सुनना नहीं चाहता, अगर दूसरा करना चाहता है तो हम लोग सुनना नहीं चाहते। हम लोग कहते हैं बस थके आ रहे हैं, मोबाइल देखें, ये देखें, वो देखें, बच्चे हैं इंडोर गेम्स खेलें, बस यही ज़िंदगी है। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं इन कमियों कोताहियों के बावजूद कि अल्लाह ताला ने हमें सेहत कामला से नवाजा है। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है परवरदिगार का। बस ये स्ट्रॉबेरी देख के आज मुझे एकदम ख्याल आया और मेरा दिल और मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मेरे दिल से निकली कि और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। तो ये था आज का व्लॉग, आपसे बात करने का एक मौका मुझे फ़राहम किया अल्लाह ताला की इन नेमतों ने। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अब मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।